हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल डॉक्टर न्यूज़। दोस्तों, क्या आप जानते हैं वो कौन सी यूट्यूब स्टार जिन्हें कत्ल करने पर वालिद को सिर्फ 3 माह कैद की सज़ा हुई? आइए जानते हैं इस वीडियो में। नौजवान मुतहरका और शौक व चंचल यूट्यूबर तैयबा अली अपनी ज़िंदगी के बारे में बनाई गई तफरीही वीडियोज़ की वजह से मशहूर थी। उन्होंने 2017 में 17 साल की उम्र में अपनी आबाई मुल्क इराक से तुर्की मुंतकिल होने के बाद अपने यूट्यूब चैनल का आगाज़ किया, जहां उन्होंने अपनी आज़ादी, अपनी मनगीतर मेकअप और दीगर चीज़ों के बारे में बात की। अपनी वीडियोज़ में तैयबा खुश नज़र आती थी और अपने कंटेंट के बाइस उन्होंने हज़ारों यूट्यूब सारिफीन को अपनी जानिब मुतवज्जा किया था। रवां साल जनवरी में वो अपने अहल खाना से मिलने के लिए तुर्की से इराक वापस गई, जहां उनके वालिद ने उन्हें कत्ल कर दिया। ताहम इस कत्ल को पहले से सोची समझी मंसूबाबंदी नहीं समझा गया था और अदालत ने उनके वालिद को फ़कत 6 माह कैद की सज़ा सुनाई। तैयबा के मौत के बाद इराक भर में नाम निहाद गैरत के नाम पर कत्ल से मुतल्लिक़ कवानीन के ख़िलाफ़ मुज़ाहिरे शुरू हुए, जिनमें इस बात की निशानदही की गई कि एक ऐसे मुल्क में ख़वातीन के साथ क्या सलूक किया जाता है जहां कदामत पसंद रवैयों का गलबा है। नींद में गला घोंट दिया गया। तैयबा के चैनल पर 20,000 से ज़्यादा फॉलोअर्स थे और उनकी मौत की खबर सामने आने के बाद यह तादाद मज़ीद बढ़ गई। अपनी ज़िंदगी में रोज़ाना वीडियोज़ पोस्ट करती थी और तुर्की में अपनी नई तर्ज़ ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़ होती नज़र आई थी। नवंबर 2021 में अपनी पहली वीडियो में तैयबा ने कहा कि वो अपनी तालीम के लिए वहाँ गई है, लेकिन बादअज़ां उन्होंने वहीं रहने का इंतखाब किया क्योंकि अपने मुल्क इराक की निस्बत वो तुर्की में ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़ हुई थी। इत्तलात के मुताबिक उनके वालिद तैयब अली अपने बेटी की तुर्की मुंतकिल होने के फ़ैसले से मुत्तफ़िक़ नहीं थे और वो इस बात पर भी गुस्से में थे कि उनकी बेटी अपनी शामी नसरात मंगेतर के साथ इस्तांबुल में क्यों रहती है। ख्याल किया जाता है कि तैयबा जनवरी में जब अपने घर वालों से मिलने के लिए इराक लौटी तो वो एक ख़ानदानी तनाज़ा में मलबूस हो गई। रिपोर्ट्स में बताया गया कि उनके वालिद तैयब अली ने 31 जनवरी को उन्हें नींद में गला घोंटकर कत्ल कर दिया था। बाद में उन्होंने खुद को पुलिस के हवाले कर दिया। जहां तैयबा को कत्ल किया गया था, वहां के मकामी हुकूमत के एक रुकन ने बताया कि तैयबा के वालिद को अप्रैल में मुख्तसर कैद की सज़ा सुनाई गई थी। तैयबा के कत्ल के बाद इराक में सैकड़ों ख़वातीन सड़कों पर निकल आईं और गैरत के नाम पर कत्ल से मुतल्लिक़ कानून साजी के ख़िलाफ़ एहतजाज किया। होम ऑफिस के तज्ज़िये के मुताबिक इराकी पेनल कोड स्टाइल अंग्रेज़ी के बुनियाद पर या अगर मुल्ज़िम का गैरत के मामले पर कत्ल नेक नियति पर मुबनी हो तो जराइम में नरम सज़ाओं की इजाज़त देता है। इराक की वज़ारत दाखिला के तर्जुमान जनरल सईद माह ने BBC को बताया कि तैयबुल अली के साथ एक हादसा पेश आया था। कानून के नुक्ता नज़र से ये एक मुजरिमाना हादसा है और दूसरी नुक्ता नज़र से ये गैरत के नाम पर कत्ल का एक हादसा है। जनरल मान ने कहा कि इराक में क़ियाम के दौरान तैयबा और उनके वालिद के दरमियान तल्ख़ कलामी हुई थी। उन्होंने ये भी वजाहत की कि उनके कत्ल से एक दिन पहले पुलिस ने मुदाखलत करने की कोशिश की थी। उस कत्ल पर हुक्काम के रद्दअमल के बारे में पूछे जाने पर जनरल मान ने कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस ने पेशा वाराना महारत की आला तरीन मयार के साथ उस मामले से निमटा और कानून की इतलाक़ किया। उन्होंने इब्तदाई और अदालती तहकीकात शुरू की, तमाम शवाहिद इकट्ठे किए और सज़ा सुनाने के लिए फ़ाइल अदलिया को भेज दी। ख़वातीन से नफ़रत, तैयबा के कत्ल और उसके वालिद को दी जाने वाली नरम सज़ा ने इराकी ख़वातीन और दुनिया भर में ख़वातीन के हुकूक़ के कारकुनों में गम व गुस्से को जन्म दिया कि इराकी कानून के तहत ख़वातीन और लड़कियों के लिए घरेलू तशद्दुद से तहफ़्फ़ुज़ की कमी है। मिसाल के तौर पर
عراق کے تعزیرات کے آرٹیکل 41 میں مخصوص حدود کے اندر ان کے اختیار کے تحت بیوی کو اس کے شوہر کی طرف سے سزا اور والدین کی طرف سے بچوں کی تربیت کے لیے سختی قانونی حق سمجھا جاتا ہے۔ ڈرین اسنا آرٹیکل 409 میں کہا گیا ہے، اگر کوئی شخص جو اپنی بیوی یا اپنی گرل فرینڈ کو اس کے عاشق کے ساتھ بستر پر پاتا ہے اور اسے فوری طور پر قتل کر دیتا ہے، یا ان میں سے کسی ایک کو قتل کر دیتا ہے، یا ان میں سے کسی پر حملہ کرتا ہے جس کے باعث کوئی مر جائے یا مستقبل طور پر معذور ہو جائے، تو اسے 3 سال تک کی قید کی سزا دی جائے گی۔ خواتین کے حقوق کے لیے کام کرنے والے کارکن ڈاکٹر لیلا حسین نے BBC کو بتایا کہ ان ہلاکتوں کی جڑیں اکثر خواتین سے نفرت اور خواتین کے جسم اور رویے کو کنٹرول کرنے کی خواہش پر مبنی ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ غیرت کے نام پر قتل کی اصطلاح کا استعمال متاثرین اور ان کی اہل خانہ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ اس سے اس خیال کو تقویت ملتی ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح اپنی موت کو خود ذمہ دار ہیں، کہ انہوں نے کچھ غلط یا شرمناک کام کر کے اسے اپنے اوپر مسلط کیا ہے۔ اقوام متحدہ کا اندازہ ہے کہ دنیا بھر میں ہر سال 5000 خواتین اور لڑکیوں کو ان کے اہل خانہ غیرت کے نام پر قتل کر دیتے ہیں۔ یہ بند ہونا چاہیے۔ طیبہ کی ہلاکت کے 5 دن بعد عراقی سیکیورٹی فورسز نے 20 کارکنوں کو بغداد میں سپریم جوڈیشل کونسل کے باہر مظاہرہ کرنے سے روک دیا۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھائے رکھے تھے جن پر خواتین کا قتل بند کرو اور آرٹیکل 409 ختم کرو جیسے نعرے درج تھے۔ ایک عراقی کارکن اور انسانی حقوق کے محافظ روا خلف نے کہا، عراقی قانون کو بین الاقوامی کنونشنوں کے ساتھ بہتر اور اہم آہنگ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ طیبہ کے والد کو دی گئی سزا غیر منصفانہ ہے اور وہ اس طرح کی کیسز کو خواتین کے حقوق کے خلاف ورزی کرنے والے شکوں اور قوانین کے ثبوت کے طور پر دیکھتے ہیں۔ خواتین کے حقوق کے لیے عراقی وکیل حنان عبدالخالق نے کہا، انہیں اس مسئلے کا حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ بند ہونا چاہیے۔ عورتوں کو قتل کرنا بہت آسان ہو گیا ہے۔ گلا گھونٹنا، چاقو گھونپنا یہ آسان ہو گیا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ قانون آرٹیکل 409 کو روک دے گا، اس منسوخ کر دے گا۔ سوشل میڈیا پر دیگر خواتین کارکنوں نے بھی لکھا کہ طیبہ کا قتل کوئی واحد واقعہ نہیں تھا اور بہت سی غیرت کے نام پر قتل کے واقعات ہیں جنہیں رپورٹ نہیں کیا گیا۔ اس قتل نے ملک اور اس سے باہر خواتین کے تحفظ کے لیے سخت قوانین کے بارے میں بات چیت کو جنم دیا ہے۔ عراقی پارلیمنٹ میں کردستان کے پیٹریاٹک یونین کے سربراہ علا طالبانی نے کہا، ہمارے معاشرے میں خواتین قانونی رکاوٹوں اور حکومتی اقدامات کی عدم موجودگی کی وجہ سے پسماندہ رسم و رواج کے ہاتھوں یرغمال ہیں۔ قوانین فی الحال گھریلو تشدد کے جرائم کے حجم سے مطابقت نہیں رکھتے ہیں۔ انہوں نے ساتھ ہی ارکان پارلیمنٹ پر زور دیا کہ وہ انسان داد گھریلو تشدد قانون کا مسودہ منظور کریں، جو واضح طور پر خاندان کے افراد کو قتل اور شدید جسمانی نقصان سمیت تشدد کی کارروائیوں سے تحفظ فراہم کرتا ہے۔ عراق میں اقوام متحدہ کے مشن نے کہا ہے کہ طیبہ کا گھناؤنا قتل اس تشدد اور ناانصافی کی افسوسناک یاد دہانی ہے جو آج بھی عراق میں خواتین اور لڑکیوں کے خلاف موجود ہے۔ بیان میں عراقی حکومت پر زور دیا گیا ہے کہ وہ خواتین اور لڑکیوں کے خلاف تشدد کی روک تھام کے لیے قوانین اور پالیسیوں کی حمایت کرے، ایسے جرائم میں ملوث تمام مجرموں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے اور خواتین اور لڑکیوں کے حقوق کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے تمام ضروری اقدامات کریں۔ بہت سے لوگوں کے لیے طیبہ کی کہانی نے ایسے فرسودہ قوانین کو اجاگر کیا ہے جو دنیا بھر میں خواتین کو نقصان اور صنفی بنیاد پر تشدد سے بچانے میں ناکام رہی ہے، لیکن دوسروں کے لیے طیبہ ایک اور ایسی مثال ہے جسے اکثر
چھپایا جاتا ہے اور ان سے پہلے ایسی ہزاروں لوگ ہیں، انہوں نے اپنی کہانی کبھی نہیں بتائی۔ امید ہے دوستوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔